पाकिस्तान के कप्तान हैं आप, इमरान खान हैं आप। एंटी तो नहीं है मेरे खिलाफ, तो नहीं जो वीडियोस बनाते हैं मेरे खिलाफ। खान साहब आपकी सारी तारीफें कर रहे हैं हम, यानी कि सब यूट्यूबर्स मेरे उठा रहे नखरे। ये शायद मैं हम के बलावल, अगर मैं बलावल को कहता हूँ अगर आप लाल हवेली ना आए। शहबाज शरीफ साहब, शहबाज वो मैं तो यार अपने वज़ीर आज़म को भूल गया हूँ पहले, बल्कि वज़ीर आज़म साहब का नाम लिया और लाइट चली गई है। जहाँ तक लाइट का ताल्लुक है तो ये लाइट इमरान हाई साहब की धरे हुए दावे हैं और इमरान हाई साहब की से लाइटें जा रही हैं। हमारी पूरी टीम दिन रात मेहनत कर रही है। आप ज़ियाउल हक के छोटे बेटे के ऑफिस में नौकरी कर रहे हैं तो थोड़ी सी शर्म नहीं आ रही है आपको? देखिए, जहाँ मफाद और सियासत की बात की जाए उसमें शर्म कुछ भी नहीं होती। अस्सलाम वालेकुम, पाक टीवी 24 के साथ मैं हूं शायर अकनवाज। आज मैं आपकी मुलाकात एक ऐसे नौजवान से कराऊंगा जो कि एक मिमिक्री आर्टिस्ट हैं। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि शायद ये कोई प्रैक्टिस से आ जाती है, लेकिन मेरे समझने के जहाँ तक मैंने इनसे बात की और मैं जहाँ तक समझता हूँ कि ये एक गॉड गिफ्टेड टैलेंट है। पाकिस्तान में इसकी इतनी अवेयरनेस नहीं है। बहुत सारे लोग इसको क्रिटिसाइज़ भी करते हैं कि आप दूसरों की आवाज़ें क्यों निकालते हैं। ख़ास तौर पे अगर मौलाना फजल रहमान की अगर कोई मिमिक्री आर्टिस्ट आवाज़ निकालता है तो इस पर भी बड़ा क्रिटिसाइज़ होता है। इनसे आज कुछ दिलचस्प सवालात करेंगे। तो हमारे साथ मौजूद है शरोज़ ताहिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? और ये बताएं कि वाकई गॉड गिफ्टेड है या कोई प्रैक्टिस करके आपने ये आवाज़ें निकालना शुरू कर दी? अल्लाह का करम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र। ये गॉड गिफ्टेड ही होता है कि कोई इंसान सीख के नहीं आता, ये अल्लाह ताला की तरफ से गॉड गिफ्टेड होता है। और कुछ चीज़ें से सीखने को होती हैं। अगर आपके पास ये गॉड गिफ्टेड टैलेंट है, फिर ये आप पे डिपेंड है, आप इसको कितना सीख रहे हैं, इस पर कितना टाइम दे रहे हैं। तो बस ये गॉड गिफ्टेड चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। और खुद अदा सलाह तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने इस सलाहियत से नवाजा है। लेकिन इमरान खान की आवाज़ से पहले हम अगर इमरान खान साहब को बुला ना लें तो अच्छा हो जाएगा, ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। बुला लें तो और भी ज़बरदस्त। आपने करेक्टर पहचानना है, मैं किसकी आवाज़ निकाल रहा हूँ। पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की जान है आप, पाकिस्तान के कप्तान हैं आप, इमरान खान हैं आप। जी, ये सेनेटर फैसल जवेद ने इमरान खान को इंट्रोड्यूस करवा दिया। इमरान खान स्टेज पे आ चुके हैं। तो कैसे हैं खान साहब, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ शायद। और आप कैसे? आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है। और मुझे बताएं कि आप जो इंटरव्यू करते हैं, आप इसमें मेरी सही तारीफ़ें करते हैं ना? एंटी तो नहीं है मेरे खिलाफ, तो नहीं जो वीडियोस बनाते हैं मेरे खिलाफ? खान साहब आपकी सारी तारीफ़ें कर रहे हैं हम, यानी कि सब यूट्यूबर्स मेरे उठा रहे नखरे। यूट्यूबर्स की दुकान चल ही आपकी वजह से रही है। अच्छा, मेरी वजह से चल रही है दुकान। तो हमने कहा था कि हम जो 1 करोड़ नौकरियां पैदा करेंगे वो यही थी कि सब ने मेरे उठाने हैं, इन नखरे मेरे उठाने हैं और मेरी तारीफ़ें करनी है। शेरी मजारी का, क्योंकि हमारी वो देख के सबसे पहले तो इमरान को कह रही थी कि डोंट टच माय फोन। मैं तो इमरान के साथ खड़ी हूँ, शहबाज को कहती तुम्हारा ख्वाजा सब कुछ भी कर ले, कुछ नहीं आने वाला। हंसती हुई उस तरह। अच्छा, शेरी मजारी साहिबा आपको टंगा टोली करके उठा के सुना लेके गए थे, बड़ा ही अनफॉर्चुनेट है हमारी पुलिस ने जो किया है। तो क्या पुलिस का बिहेवियर पे क्या आप कहेंगे? देखिए, जो भी हुआ मैं तो कुछ नहीं कहना चाहूँगी, नो कमेंट्स करना चाहती हूँ। आप चाहते मुझे फिर उठा कर ले जाए, आप तो ये चाहेंगे। शहबाज शरीफ साहब, शहबाज वो मैं तो यार अपने वज़ीर आज़म को भूल गया हूँ पहले, बल्कि उन्हीं से चलो यहीं से शुरू है यूपीएस वाला सीन है, जनरेटर है इधर ही चल जाएगा, अभी चलेगा। नाज़रीन, लाइट क्या कहेंगे फिर? वज़ीर आज़म साहब का नाम लिया और लाइट चली गई है, क्या कहेंगे आप शहबाज शरीफ साहब? अल्लाह ताला के फजल करम से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आज मेरे से बात करने के लिए आए। जहाँ तक लाइट का ताल्लुक है तो ये लाइट इमरान हाई साहब की धरे हुए दावे हैं और इमरान हाई साहब की से लाइटें जा रही हैं। और अगर इंशाअल्लाह ताला मैंने पाकिस्तान से अंधेरों को ख़त्म ना किया तो मेरा नाम भी शहबाज शरीफ नहीं। माइक नहीं तोड़ना। तो कपड़े शपड़े आप बेच के महंगाई कम करने वाले हैं शहबाज शरीफ साहब, तो क्या पेट्रोल इतना महंगा कर दिए, आवाम बिल बिला रही है? हमारी पूरी टीम दिन रात मेहनत कर रही है और इंशाअल्लाह ताला मैंने आपको पहले भी कहा कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक दुनिया की वाहिद जमात है जो कि पेट्रोल को इंशाअल्लाह ताला 10 रुपये बिना लेकर आई। तो तब भी मैं कहता हूँ कि मैं हमज़ा का वालिद नहीं हूँ। हमज़ा का वालिद नहीं है, ज़बरदस्त। साथ में अगर बिलावल भुट्टो जरदारी हमारे फॉरेन मिनिस्टर, अगर उनका जिक्र ना किया जाए तो ये उनके साथ जाती होगी। बड़े फॉरेन टूर्स कर रहे हैं, उनकी मेरे ख्याल में ट्रेनिंग मुकम्मल हो चुकी होगी। तो बिलावल भुट्टो साहब के लिए कोई एक आधा जुमला?
بہت بہت شکریہ چاچا شاہد کہ آپ نے آج مجھے بلایا، اور میں آپ کو بات کہنا چاہتا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف جنرل ضیاء انکل کا بیٹا ہے، اور یہ میں اسٹیٹمنٹ پہ ابھی بھی قائم ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی اگلی جو حکومت ہے اس میں مجھے وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ آپ ضیاء الحق کے چھوٹے بیٹے کے آفس میں نوکری کر رہے ہیں تو تھوڑی سی شرم نہیں آ رہی آپ کو؟ دیکھیے، جہاں مفاد اور سیاست کی بات کی جائے اس میں شرم کچھ بھی نہیں ہوتی، بلکہ پاپا نے مجھے سکھایا جہاں تک بلاول کا تعلق ہے، بلاول کی سوچ میں ہم میں بڑا زمین آسمان کا فرق ہے۔ ہم نے تو بلاول کو بھی کہا کہ تم آؤ ہمارے دفتر میں، لیکن میں کہتا ہوں عمران نیازی صاحب کو 10% زرداری صاحب آپ کے بارے میں بڑا فیمس ہے، کیا 10% والا چکر کیا ہے؟ ہر کمیشن ٹھیکے شیکے ہر مطلب اس میں پروجیکٹ میں 10%؟ دیکھیے 10% لینا پڑتا ہے، زندگی بھی ناکام ہے۔ جب ہم نے شادی بھی کی تھی تب بھی ہم نے حق میں 10% لیا تھا۔ پاکستان، بھارت، شمالی کوریا، جنوبی کوریا، افغانستان، جاپان، ملیشیا، پاناما اور تمام ہی خلیجی ریاستوں بمشمول دبئی، عمان، قطر اور تمام ہی دیکھنے والے ناظرین کو عامر لیاقت حسین کا 60.5 فٹ لمبا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آم کھائے گا؟ آم تو اس نے بڑا زبردستی کھلایا تھا۔ ان کا اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، اور کافی زیادہ یاد بھی آتی ہے، اسپیشلی لوگوں کو ہنسانا اور انٹرٹینمنٹ میں حوالے سے، جہاں دینی نالج ہو، ہر اعتبار سے ہو، تو کمال کے انسان تے اللہ تعالیٰ گھری کے رحمت کرے اور جنت الفردوس والا مقام عطا فرمائے ان کو۔ نو ڈاؤٹ عامر لیاقت بڑے اچھے انسان تھے، اور عامر لیاقت میں کہتا ہوں ایک ہی آنا ہے، ایک ہی آیا اور دوبارہ عامر لیاقت پیدا نہیں ہونا۔ دیکھیں شاہ جب اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے بولنے والے وکٹ لے کے جانا ہے، لیکن بابا اعظم میں بہت شکر لینا ہے، لیکن مجھے کیوں نکالا شاہد بھائی ٹیم سے؟ میرا کیا قصور تھا؟ بابا اعظم نے مجھ پہ کالا جادو کروا دیا۔ آپ کا میں نے ایک کاسٹیوم دیکھا ہے، آپ نے وہ شیخ رشید کا گیٹ اپ کیا ہوا ہے بڑا، اور ہلکی ہلکی آپ کی شکلیں ملتی بھی ہیں، اگر آپ کی مجھے سوچے لگا دی جائیں تو ہمارے آڈینس کو سب سے پہلے تو ذرا شیخ رشید کا ذرا سا تڑکا سے لگا کے کر دینا کہ کیا کس طرح وہ بولتے ہیں۔ دیکھیں شاید میں عمران کو میں کہہ چکا ہوں کہ بلاول، اگر میں بلاول کو کہتا ہوں کہ آپ لال ویلی نہ آئے تو میں آپ سے ناراض ہو جاؤں گا، اور میں پھر عمران کو جب بھی ڈالوں گا۔ سب سے فیوریٹ جو ہے آپ کا اللہ بھلا کرے ڈاکٹر شیریں مزاری صاحبہ کا ہے، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا تخت خان۔ کل مولانا فضل الرحمان کو ہم نے سنا ادھر آئے ہوئے تھے، تو اور بڑی زیادتی ہے کہ ان کا نہ ذکر کیا جائے۔ کل انہوں نے کھانا ویسے بڑا زبردست دیا، 4-5 گھنٹے میں انتظار کروایا، لیکن کھانا کھانے کے بعد ہم انہوں دل سے ان کی دعائیں دی ہیں۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ بہت شکریہ اللہ، تخطر خیر کے مطابق آپ نے جو کھانا کھایا یہ تخطر خیر کے طور پر بہت غیر آنے اور غیر جمہوری نہیں ہے، بلکہ جمہوری ہے، اور ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اچھا، تو آخری ہمارا عمران خان صاحب یہ بتائیے کہ نیوٹرل کے لیے کیا پیغام ہے؟ نیوٹرل اگر عمران خان صاحب نے اگلے دن میرٹ میں کہا ہے کہ گھر میں ڈاکر ڈل رہا ہو تو چوکی دار نیوٹرل رہ سکتا ہے، کیا کہیں گے خان صاحب اس پہ؟ میں یہی کہوں گا کہ الیکشن میں میرا ساتھ دیں، کیونکہ ہم نے پاکستان کو بڑی مشکل سے نکالنا ہے، ملک ترقی کر رہا ہے، تو جو اگلے الیکشن ہے اس میں انشاءاللہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم شام کو جب رزلٹ اناؤنس ہو اکٹھے بیٹھ کے چائے پئیں۔ زبردست، آپ نے ان کے تمام کلپس دیکھے، بڑا ہی گاڈ گفٹڈ ٹیلنٹ ہے، آپ نے ان کو سپورٹ کرنا ہے۔ شروز طاہر ان کا فیس بک پیج بھی ہے اور ان کا یوٹیوب چینل بھی ہے، تو آپ نے ان کی خداداد صلاحیتیں دیکھی۔